अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं हमेशा की तरह भेजा फ्राई का नया एपिसोड। बिल्कुल जी, हम भेजा फ्राई का नया एपिसोड लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। कुछ न्यूज़ वगैरह बताएंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। और आप जानते ही हैं कि जी आज मतलब नया वीक शुरू हुआ है, नया साल शुरू हुआ है। और जी बिल्कुल, हमने कहा सबसे पहले मंडे को जो ताज़ा ताज़ा न्यूज़ है हम वो आपको दे दें। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के मेरी कि प्लीज़ जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। खैर, हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात हम करेंगे जी हसन निसार साहब की। हसन निसार साहब जी बिल्कुल हमारे यहाँ सीनियर जर्नलिस्ट हैं और टीवी पर एक शो भी किया करते हैं। और उससे खैर हसन साहब को सभी जानते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में। जहाँ कहीं भी लोग हिंदी उर्दू समझते हैं वो हसन साहब के आर्टिकल्स भी पढ़ते हैं और हसन साहब के शोज भी देखते हैं। तो बिल्कुल हसन साहब ने जी एक नई बात कर दी। उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान में जो भी डेमोक्रेसी के बारे में बात करेगा या डेमोक्रेसी को फेवर करेगा और कहेगा कि जी बड़ी अच्छी होती है जमहूरियत, उसको जी फायरिंग स्क्वाड के आगे खड़ा कर दीजिए। और उसके बाद जो यानी फायरिंग स्क्वाड जो गोलियां मारे उसको, जो कोई भी सपोर्ट कर रहा है यहाँ पे जमहूरियत को, डेमोक्रेसी को, उसको जो गोलियां लगे उसके गोलियों के पैसे जो है ना वो उस इंसान के यानी जिसको मारी जाए उसके घर वालों से लें। हसन साहब ने कहा कि यहाँ पे जी बिल्कुल फौज की हुकूमत होनी चाहिए और यहाँ पे जमहूरियत टाइम का कोई चीज नहीं चल सकती। तो मुझे कुछ नहीं कहना जी, मैं तो ये कह रही थी कि मैं तो खुद कहती हूँ कि फौज को आ जाना चाहिए, हमारी फौज जैसा तो कोई है ही नहीं। प्लीज हसन साहब किसी को फायरिंग स्क्वाड के आगे ना मुझे खड़ा कर दिएगा ना, क्योंकि आप तो जानते हैं ना कि मेरे घर वालों के पास तो गोली के पैसे भी नहीं है। तो लेकिन ये कि खैर हसन साहब इस किस्म की बातें कर रहे हैं। खैर मजाक के अलावा हसन साहब के ऊपर इसके ऊपर बहुत लोग बोले, बहुत लोगों ने जो है वो क्रिटिसाइज किया है कि हसन साहब ने इस तरह की बात क्यों की, उनको नहीं करनी चाहिए थी। और ये क्या बात हुई जी कि आप मुल्क जो है, आपको 70-75 साल हो गए, अभी तक फौज के जरिए ही आप मुल्क को चला रहे हैं और आगे भी आप मुल्क को उसी तरह से चलाने के लिए जिद कर रहे हैं। ये एक खैर बड़ी अजीब सी बात है। मैं खुद भी इस बात को सपोर्ट नहीं करती हसन साहब की, हालांकि वैसे मैं हसन साहब की बड़ी फैन हूं, लेकिन ये बात हसन साहब ने कुछ अजीब सी ही कर दी है। लेकिन खैर हम आगे बढ़े और हम आपको जी दूसरी न्यूज ये देते हैं कि जी बाजवा साहब का कहना है कि दुश्मन आजमाना चाहता है तो वो हमें हर लम्हे और हर महाज पर तैयार पाएगा। आर्मी चीफ यानी कि कंवर जावेद बाजवा साहब का ये स्टेटमेंट है। तो बाजवा साहब आपको मुझे ये बताना था कि वो जो आपके तालिबान आए हैं ना, वो जो गुलामी की जंजीरें तोड़कर आए, तो उन्होंने गुलामी की जंजीरें तो तोड़ दी है, लेकिन अब साथ साथ वो ड्यूरल लाइन को नहीं मान रहे और आप जो बाड़ लगाते हैं उस बाड़ को उठा के ले जाते हैं। तो सर उनको क्या कहना है, मतलब उनसे बात करनी है आपने या उनको कहना है कि बस ठीक है जो कर रहे हो भाई करे जाओ, इसलिए कि तुम्हारा तो हम कुछ बिगाड़ नहीं सकते, तुम्हारी हुकूमत को हम खुद ही तो लाए हैं। तो वो तालिबान जिनको आप लाए थे और इन्हें आपने तैयार किया, कई साल आप उनके साथ उनकी तैयारी में लगे रहे, उसके बाद जब वो आ गए तो आप लोगों ने भंगड़े डाले थे। तो बिल्कुल जी वो तालिबान जो है वो किसी जगह भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जो बॉर्डर है उसके ऊपर बाड़ या फेंसेस लगाने नहीं दे रहे, ना ही जैसे तार लगाई जाती है वो भी नहीं लगाने दे रहे। और वो बार बार वो सब कुछ निकाल के ले जाते हैं। और उनके यानी तालिबान के स्पोक्स पर्सन जो है उनका यानी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जो तालिबान ने अभी रखे एक साहब, उन्होंने उनका कहना है कि जी पाकिस्तान के पास कोई राइट नहीं है कि पाकिस्तान इस तरह से बाड़ लगाए या बॉर्डर को सील करे या बॉर्डर पे किसी किस्म का ऐसी चीज लगाए, रुकावट लगाए जिससे कि दोनों मुल्कों के बॉर्डर अलग अलग हों। क्योंकि हाँ वो कहते जी हम मानते ही कोई नहीं इसको, तो ये लगाने की क्या जरूरत है। तो बिल्कुल बाजवा साहब आपने कहा कि हम तैयार हैं, हर महाज पे तैयार हैं, तो सर बस फिर तैयारी पकड़ लें, इसलिए कि ये तशरीफ लाने ही वाले हैं। साथ ही साथ जी शाह महमूद कुरैशी साहब, बिल्कुल जी जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, शाह महमूद सॉरी ये नहीं, सॉरी ये पिक्चर नहीं लगानी थी ना शाह साहब की पैसे पकड़ते हुए, ये हर बार तुम लोग ये पिक्चर लगा देते हो शाह साहब की। खैर नहीं नहीं, ये रहे शाह साहब, देखे कितने डिसेंट लग रहे हैं, लग ही नहीं रहा कि वही जो थोड़ी देर पहले नोट पकड़ रहे थे। खैर शाह साहब का कहना है कि जी हम खामोश नहीं रहेंगे, ठीक है ना। अगर अफगान तालिबान जो है, अगर हम बॉर्डर पे जाके और फेंसेस लगाएंगे या तार लगाएंगे या बाड़ लगाएंगे और उन्होंने वो तार और बाड़ अगर निकाल दी
تو مطلب ہم چپ نہیں رہیں گے، مطلب یہ کہ ہم باڑ لگاتے جائیں گے، طالبان اکھڑتے جائیں گے، ہم لگاتے جائیں گے، وہ نکالتے جائیں گے، ہم لگاتے جائیں گے، اور جب تک ہمارے پاس وہ تار جو ہوتی ہے نا، وہ نوکوں والی تار ہوتی ہے نا، آپ کو پتہ ہے نا، تو وہ جب تک ہمارے پاس ختم نہیں ہو جاتی، جب تک ہم لگاتے رہیں گے، اور وہ نکال کے لے جاتے رہیں گے، اور کہیں لے جا کے میں نے سنا کہیں سیل ویل بھی کر رہے ہیں، پتہ نہیں کون سی جگہ نکالی ہے، لیکن خیر کہیں بیچ بھی دیتے ہیں طالبان لے جا کے، ویسے اس میں دماغ بہت چلتا ہے طالبان کا۔ تو اب شاہ محمود قریشی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جی ہمیں کوئی فرق پڑتا نہیں ہے، ہم جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ ہم ڈپلومیٹک طریقے سے ان سے بات کریں گے، اور ہماری جو ہے یہ ہم ان سے فورن پالیسی کے ذریعے بات کریں گے، ڈپلومیٹک طریقے سے ان سے بات کریں گے، اور ہم اس ایشو کو جو ہے بالکل کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں جی، ہم اس ایشو کو حل کر لیں گے۔ اور بالکل جی شاہ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، جیسے باقی کنٹریز کے ساتھ، جیسے بھارت ہو گیا، آپ جانتے ہی ہیں، جیسے چائنا ہو گیا، جیسے ایران ہو گیا، جیسے امریکہ ہو گیا، اسی طریقے سے جیسے فرانس ہو گیا، جیسے سری لنکا ہو گیا، جیسے باقی کنٹریز کے ساتھ ہمیں جو بھی پرابلم ہوئی ہم نے سولف کر لی، ایسے ہی ہم افغانستان کے ساتھ بھی کر لیں گے، اور نہ کری تو پھر آپ جانتے ہی ہیں کہ وہ ڈھول تاشے باجے لے کر وہ یہاں آ جائیں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا وہ تو میں آپ کو نہیں بتا سکتی۔ لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ بھی تیار بیٹھے ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے طالبان کے ساتھ، اور شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی یہی کہنا ہے۔ ساتھ ساتھ شاہ صاحب نے جو ہے وہ سارک کی بھی بات کی ہے، سارک میٹنگ کی بھی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی بھارت جو ہے نا وہ بس سدھر جائے۔ ٹھیک ہے، آپ کو یقین نہیں آتا، میں آپ کو ویڈیو دکھاتی ہوں۔ سارک کے بارے میں اتنا کہنا کافی سمجھتا ہوں کہ یہ ایک امپورٹنٹ فورم ہے، اس فورم کی اہمیت سے پاکستان پوری طرح واقف ہے۔ بدقسمتی سے ہندوستان نے اس فورم کو اپنی ضد کی وجہ سے انہوں نے اس فورم کو ڈس فنکشنل کر کے رکھ دیا ہے، وہ اسلام آباد آنے کو تیار نہیں ہے، ہچکچاہٹ ہے ان کو، اور پاکستان بار بار کہہ رہا ہے، اور ابھی سیکرٹری جنرل ابھی سارک کے ہو کے گئے ہیں اسلام آباد، اور مجھ سے ملاقات ہوئی، اور میں نے ان کو کہا کہ دیکھیے ہماری نظر میں سارک ایک امپورٹنٹ فورم ہے ریجنل کوآپریشن کے لیے، ریجنل اکنامک ایکٹیویٹی کے لیے، ریجنل ٹریڈ کے لیے، اور ہندوستان کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے یہ فورم سفر کر رہا ہے۔ اگر ہندوستان نہیں آنا چاہتا تو اب تو نئے ذرائع آ گئے، ہم دعوت دیتے ہیں، میں ریٹریٹ کرتا ہوں انویٹیشن to all SAARC members, and Pakistan is willing to host the 19th SAARC summit in Islam Abad۔ اگر ہندوستان نہیں آنا چاہتا تو وہ ورچولی شامل ہو جائے، اگر ان کو یہاں فزیکلی آنے میں دقت ہے تو ورچولی شامل ہو جائے، لیکن باقیوں کو تو نہ روکے، باقیوں کو تو آنے دے، اور اس فورم کو بے معنی اور بے وقت نہ کرے۔ جی یہ تھے شاہ محمود قریشی صاحب، اور وہ کہہ رہے تھے کہ مطلب اگر بھارت آ جائے تو ہم بڑے خوشی خوشی ویلکم کریں گے، ویسے آ بھی جانا چاہیے، مجھے نہیں پتا کہ انڈیا کی سائڈ سے منع کیوں کیا جا رہا ہے۔ بالکل جی سارک کانفرنس ہے اسلام آباد میں، آپ لوگ آئیے، بلکہ آتے تھے ہمارے 2-4 دوست ہیں، میں ان کے نام آپ کو بھیج دوں گی، ان کو بھی ساتھ لے آئیے گا، تھوڑا ہم بھی ملاقات کر لیں گے۔ لیکن یہ ہے کہ پھر آ جائیے نا، مطلب اتنا شاہ صاحب کہہ رہے ہیں تو اس پہ کیا آپ لوگوں کو اتنے زیادہ آپ لوگ ناراض ہوئے ہیں؟ آ جائیے، ہم بڑی دعوتیں کریں گے، ہم بڑے مہمان نواز قسم کے لوگ ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ جی بالکل انڈیا والے اس پہ ذرا سوچیں گے، اور پھر ہم جو ہے دیکھیں اچھی ہو جائے سارک کانفرنس۔ لیکن اگر آپ کو نہیں آنا تو یہ کہ آپ جو ہے نا باقی لوگوں کو کیوں روک رہے ہیں، آنے دیجئے نا۔ اب شاہ صاحب اتنا کہہ رہے ہیں تو بھائی کوئی نہ کوئی کام تو ہوگا نا سارک کے ذریعے، ہمیں کچھ ملنا تو نہیں بولتے، ہاں مطلب ہم نے ٹرمز اچھے کرنے جی، ہم نے کچھ مانگنا تھوڑی ہے، آپ لوگ بھی نا ہر بات کو اس طرف لے جاتے ہیں۔ خیر چھوڑیں، ہم آگے بڑھتے ہیں، اور جی ہم یہ بتاتے ہیں کہ جی افغانستان ہمارے لیے وہ بھیک مانگنے والے جو بچے لے کے میں نے پہلے بھی کہا تھا گھومتے ہیں، اس طرح کا ایک بچہ ہے ہمارے پاس، اور ہم ہر جگہ لے کے اس کے لیے فنڈ مانگتے پھر رہے ہیں، لیکن اب وہ بچہ شرارتی ہو گیا ہے، اور وہ ہمارے بارڈر پہ سے جو ہے ہم کوئی بھی باڑ لگاتے ہیں، فینسز لگاتے ہیں، تاڑ لگاتے ہیں، وہ لے کے بھاگ جاتا ہے، اور اس کے بعد اس کے پیسے ہمارے سر پہ پڑ جاتے ہیں، وہ آگے لے جا کے جو ہے وہ سیل کر دیتا ہوگا میرا خیال ہے، ورنہ رکھ کر کیا کرنا ہے انہوں نے، اتنی ساری باڑ اتنے سارے تاروں کا کرنا کیا ہے۔ لیکن خیر ہم دیکھتے ہیں کہ جی اس ایشو کو پاکستان کیسے سولو کرتا ہے، لیکن ہم ایک اور ویڈیو دیکھتے ہیں اور پھر آپ سے بات کرتے ہیں۔ د کپړو کار کوي، موږ ته کباړ وایو، په دې باندې خدا نه خاصه ټیکس لګي،
نو ماته دا وی چې تاسو په دې کې توجه غواړم په دې کې تاسو وزیر خزانه ته وایي چې دا نه لګي نو هغه درخواست ما وزیر خزانه له ورکو او هغه جی یہ تھے علی محمد خان صاحب جو کہ منسٹر ہیں عمران خان صاحب کی پارٹی میں، اور ویسے پشتو بول رہے تھے. میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ جی بہت سارے ٹیکسز لگائے گئے ہیں، منی بجٹ جو آ رہا ہے اس میں بہت ٹیکسز آئیں گے، لیکن جو پرانے کپڑے ہیں، یعنی جو کہنا چاہیے کہ جو لنڈے بازار میں پرانے کپڑے ملتے ہیں، اور ہمیں نہیں پتا کہ انڈیا میں ملتے ہیں کہ نہیں، ہوں گے انڈیا میں بھی، لیکن ہمارے یہاں ہوتے ہیں جی وہ جو انگریز مر جاتے ہیں نا، ان کے کپڑے وہاں سے یہاں لوگ لے آتے ہیں اور یہاں پہ پرانے کپڑوں میں بیچ دیتے ہیں. تو بالکل ان کا کہنا ہے کہ جی وہ جو پرانے کپڑے ہیں اس پہ ہم نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا، اور اس کے اوپر تو میرا خیال ہے کہ پورے جو کہنا چاہیے پاکستان کے لوگ ہیں، ساری پبلک کو جو ہے وہ خان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اتنی بڑی بات کر دی خان صاحب نے کہ جی جو پرانے کپڑے پرانے جوتے لوگ افورڈ کر سک رہے ہیں یا نہیں بھی کر سک رہے بیچاروں کو، ان کے پاس کھانے کو نہیں ہے. اب تو لوگ کہہ رہے ہیں ہم تو پرانے کپڑے تک نہیں خرید پا رہے، اس کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا. باقی ہر چیز پہ ٹیکس ہے، جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ صرف اور صرف صبر کا پھل جو ہے وہ ایسا رہ گیا جس میں ٹیکس نہیں لگا، باقی تو ہر چیز پہ ٹیکس لگ گیا. لیکن خان صاحب کے پاس جب وہ گورنمنٹ میں نہیں آئے تھے بڑے بڑے آئیڈیاز ہوتے تھے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ فنڈ جمع کیا جائے اور کس طریقے سے جو ہے پیسے جمع ہو سکتے ہیں اور کیا ہو سکتا ہے. ذرا سنیے تو. وہ اسپریڈ بیٹنگ کر رہا تھا. میں نے کہا میں تجھے ایڈوائز دوں گا جو بھی، اور وہ کوئی 10 لاکھ روپیہ ہار رہا تھا تب تک. میں نے کہا جو 10 لاکھ سے اوپر تو جیتے گا میری ایڈوائز کی وجہ سے وہ جائیں گے ہمارا جو قرضہ اتارنا ہے. What a deal, yeah. ہم نے قرضہ جو اتارنا ہے. What a deal. اچھا اس کے بعد میں اس کے ساتھ کوئی 3-4 گھنٹے بیٹھا. اسپریڈ بیٹنگ تھی تو اس اسپریڈ بیٹنگ کے اوپر وہ میں اس کو ایڈوائز کرتا تھا کہ اب یہ کر دے، اب یہ پارٹنرشپ وغیرہ. ہم نے کوئی 3-4 گھنٹے میں 20 لاکھ، اس کا 10 لاکھ بھی دے دیا، 20 لاکھ بھی بنا دیا. اور You're in the wrong profession, obviously. اور اینڈ میں وہ جو بیٹھا ہوا تھا نا، وہ جو بکی سے وہ کہتا تھا نا کہ اب یہ اس کو جی یہ خان صاحب تھے اور بتا رہے تھے کہ جوا کھیل کھیل کے جو ہے انہوں نے کتنے پیسے بنائے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم تو قرضہ اتار سکتے. تو خان صاحب ابھی بھی آپ اگر یہ پرائم منسٹر شپ کرنے کے بجائے اگر آپ جوا ہی کھیلتے رہتے تو شاید بہت کچھ جیت جاتے اور ملک کا قرضہ بھی اتر جاتا. لیکن کیا آئیڈیا دے رہے نا خان صاحب اس پہ، تو آپ یہ بھی سن لیجئے. دیکھا آپ نے، غضب کھوپڑی، یعنی کیا آئیڈیا دیا خان صاحب نے کہ جی آپ جوا کھیلیے اور اس کے بعد جی لون بھی اتر جائے گا اور کوئی پرابلم بھی نہیں رہے گی. لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو جی پہلے ہم آپ کو ایک پکچر دکھائیں گے اور پھر ہم آپ کو اس کی ڈیٹیل بھی بتائیں گے. لیکن پہلے ہم جو ہے وہ پکچر دکھاتے ہیں آپ کو. یہ دیکھیے، یہ ایک آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے، اس میں آپ کو ایک ایئر کرافٹ نظر آ رہا ہے، نیچے ایک چھوٹا بچہ بیٹھا ہوا ہے جو کہیں سے روٹی اٹھا کر کھا رہا ہے زمین پہ سے. یہ جی پاکستان ایئر فورس کا JC-10 چائنا سے ایئر کرافٹ جو ہے وہ لیا جا رہا ہے. یعنی کہ ہماری جو پاک ایئر فورس ہے وہ یہ جیٹ خرید رہی ہے، اور اس ایئر کرافٹ کی قیمت ہے تقریباً $4 کروڑ، بلکہ $4.5 کروڑ، جو کہ پاکستانی روپیز میں 8 بلین اور 10 کروڑ بن جاتے ہیں. یعنی کافی بڑی رقم ہے. اور اس سے جو ہے اس ایئر کرافٹ کا واحد استعمال یہ ہوگا کہ ISPR کے جو ڈرامے بنتے ہیں، جو ویڈیوز بنتی ہیں، جو گانے بنتے ہیں، وہ اکثر آتا ہے نا کہ وہ میں نے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے اور اس قسم کے دوسرے کئی ڈرامے وغیرہ بنتے ہیں. اس میں جو ہے یہ ایئر کرافٹ استعمال ہوگا جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، جس کی قیمت میں نے آپ کو بتائی تھی. بالکل $4.5 کروڑ میں یہ خریدا جا رہا ہے. اور یہ صرف اور صرف ISPR کے جو ڈرامے بنتے ہیں، جو گانے بنتے ہیں، طرح طرح کے میوزک ویڈیوز بناتی ہے. آپ کو پتہ ہے نا، جب ہمارے اوپر انڈیا کسی قسم کا اٹیک کر دے یا ہمارا کچھ نقصان ہو جائے یا ہمارے کسی طرف سے دنیا کے کسی کونے سے ہمارے اوپر کوئی پرابلم آ جائے تو ہماری ISPR جو ہے وہ ایک گانا بنا کے ریلیز کر دیتی ہے فوراً ہی نا. مطلب ہم لڑتے وڑتے نہیں، ہم گا کے مار دیتے ہیں اپنے دشمن کو. تو بالکل یہ ایئر کرافٹ وہاں استعمال ہوگا. اور اس کے بعد جو بچہ آپ کو نظر آ رہا تھا، جو یہ بچہ میں نے آپ کو دکھایا جو بیٹھ کے کہیں زمین پہ سے روٹی اٹھا کے کھا رہا ہے، اس بچے کا نام ہے تنویر احمد.
جو غربت کی وجہ سے اسکول نہیں جا سکتا اور سرگودا ایئر بیس سے صرف اور صرف 8 کلومیٹر دور اس بچے کا گھر ہے، یا کہنا چاہیے جھوپڑی ہے یا جو مرضی کہہ لیں، چھوٹا گھر ہے. تو بالکل. اور ہم سارے پیسے کس پہ اڑا رہے ہیں؟ ہم ایئر کرافٹ لے رہے ہیں جی. ڈرامے بنانے بھی تو ضروری ہے نا. یہ بچے کو چاہے اسکول جا سکے نہ جا سکے، عام پبلک کے پاس روٹی ہو کھانے کی یا نہ ہو، لیکن ہاں ہم نے جو ہے نا ایئر کرافٹ خریدنے ہیں جس کو ہم 14 اگست پہ اور 6 سپٹمبر کو اڑاتے ہیں، اور ان کی دم میں سے نا کلر کے، آپ کو پتہ ہے نا، ایسے ایسے کر کے ہم ڈیزائن بھی بناتے ہیں. وہ بڑے پیارے لگتے ہیں جی سب لوگوں کو. تو وہ زیادہ ضروری ہے جی. روٹی کا کیا ہے، روٹی کھاؤ نہ کھاؤ، پڑھائی کرو نہ کرو، اس طرح کے بے شمار بچے جو ہیں وہ سڑکوں پہ رول رہے ہیں، اسکول نہیں جا سکتے. لیکن ہم نے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے، اپنے بچوں کو نہیں پڑھانا. ہم نے صرف دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے، اپنے بچوں کا کیا ہے جی؟ اپنے بچے تو کہیں سے اٹھا کے زمین پہ سے روٹی کھا لیں. ہم نے ایئر کرافٹ خریدنے ہیں، اور وہ بھی ڈراموں فلموں کے لیے. لیکن خیر میں تو کچھ کہتی ہی نہیں جی. میری تو اس طرح کی کوئی باتیں کرنے کی عادت ہی نہیں. آپ ہی لوگ مجھے ادھر کی باتیں بتا کے یہاں لگا دیتے ہیں. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم ایک ویڈیو اور دیکھتے ہیں. IMF جائیں گے نہیں جائیں گے، یہ کریں گے نہیں کریں گے، یہ ہوگا نہیں. اب ٹاسک فورسز بنا رہے ہیں. آپ مجھے 5 مہینے کہہ رہے ہو، یہ تو 22 سال ہے. یہ 22 سال کی کہانی ہے. آپ کہہ رہے ہو 5 مہینے. او بھائی مجھے کوئی اخبار آفر کرو کہ یہ ٹیک اوور کر لو، میں آپ اس کے حالات دیکھوں گا. پہلے پوری طرح جانکاری حاصل کروں گا کہ اس اخبار کا حال کیا ہے. ٹھیک ہے، پھر یا میں معذرت کر لوں گا یا میں ٹیک اوور کروں گا. تو پھر میں روؤں گا نہیں، میں اس کو ٹیک آف کرا کے دکھاؤں گا. حسن صاحب 22 سال کی تھے. ٹاسک فورسز آج بن رہی ہیں. نہیں، ٹاسک فورسز آج بن رہی ہیں. اور یار چھوٹا سا کام کرتے ہو نا، 5 مرلے کا گھر کو بنائے، وہ پہلے لوکیشن دیکھتا ہے، پھر پلاٹ خریدتا ہے، پھر وہ نقشے بناتا ہے، پھر وہ نقشے پاس کراتا ہے. اور تم نے 22 کروڑ کا ملک آ کے ٹیک اوور کر لیا. تیاری تمہاری ہے ہی کوئی نہیں تھی. لعنت ہے مجھ پہ بھی. ویسے جی یہ تھے حسن صاحب. اور یہ حسن صاحب کچھ ٹائم پہلے کہا کرتے تھے، اور اب اچانک سے حسن صاحب جو ہے وہ عمران خان کی گورنمنٹ کو ہر طرح سے سپورٹ کرنے میں لگے ہیں، اور اب انہیں کوئی برائی نظر ہی نہیں آتی. خیر ہم آگے بڑھیں. ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی ہمارے جو فائنانس منسٹر صاحب ہیں شوکت ترین صاحب، ان کا کہنا ہے کہ جی IMF نے اس بار بہت سخت قسم کی شرطیں رکھی ہیں، اور ہمیں کئی چیزیں جو ہیں وہ مجبوری میں ماننی پڑ رہی ہیں. تو مجھے یہ پوچھنا تھا شوکت ترین صاحب سے کہ جب آپ پہلے IMF کے پاس جاتے رہے ہیں، ورلڈ بینک سے مانگتے رہے ہیں، چائنا سے مانگتے رہے ہیں، امریکہ سے مانگتے رہے ہیں، کوئی در آپ نے نہیں چھوڑا، سعودی عرب سے مانگتے رہے، تو وہ سب کیا آپ کو جھپیاں اور پپیاں دے کے پیسے دے رہے تھے؟ نہیں، وہ بھی سخت قسم کی شرطیں ہی لگا رہے تھے. سر فرق صرف اتنا ہے کہ اس وقت آپ مان نہیں رہے تھے. اب آپ بتا رہے ہیں، اور مجھے نہیں پتا کہ اب آپ کیوں بتا رہے ہیں. اب آپ قوم کو کیوں ڈرانا چاہتے ہیں؟ قوم تو پہلی ڈری سہمی ہے سر. سب کو سب کچھ پتا ہے. میں نے جیسے کہا تھا نا، یہ پبلک ہے، یہ سب جانتی ہے، پبلک ہے. خیر ہم آگے بڑھیں. اور جی ہم نے آپ کو نیوز دی تھی کہ بالکل ہمارے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے کہ کراچی میں 2 مسجدیں گرائی جائیں گی، اور جو اللیگل بنی ہوئی ہیں، اور اس کے اوپر ایک ہنگامہ مچ گیا جی. جتنے بھی ملا مافیا تھے وہ باہر آ گئے، اور انہوں نے کہنا شروع کر دیا یہ تو ہم ہونے نہیں دیں گے. اب جو ہے وہ ان مسجدوں کو گرانے کا کام جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. لیکن آئی وش کہ دوبارہ سے جو ہے اس کے اوپر کام کیا جائے، اور یہ اللیگل جتنی بھی مساجد بنی ہوئی ہیں ان سب کو گرایا جائے، نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے پاکستان میں. لیکن آپ دیکھیے کس بےغیرتی کے ساتھ یہ لوگ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. الفاظ کا دفعہ آدمی میرے لیے لفظ بہت امپورٹنٹ ہے. مدینہ پھر مدینہ، ریاست مدینہ میں، ریاست مدینہ میں مدینہ مسجد گرا رہا ہوں. حکومت تو آپ کی ہے نا، آپ اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں؟ جو مسجدیں گراتی ہو میری حکومت نہیں ہے. اچھا، تو اس حوالے سے خان صاحب نے تو کوئی ابھی تک وہ نہیں کیا. اب آئے خان صاحب کو شرم نہیں آئی کہ مسجد کے حوالے سے کوئی بات کریں؟ اچھا چلے صحیح. جی یہ ہے وہ بے شرم لوگ، یا ان میں سے کچھ بے شرم لوگ جن کو شرم نہیں آتی کہ وہ اللیگل قسم سے مسجد بناتے ہیں، لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کرتے ہیں، اور
मुल्ला माफिया का साथ देते हैं और उसके बाद कहते हैं कि जी पाकिस्तान में हमारी इज्जत क्यों नहीं है, पाकिस्तान को लोग अच्छी नजर से क्यों नहीं देखते। ये इसी किस्म के लोग हैं जिनकी वजह से आज हम इन हालों को पहुंचे हैं। साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जी इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में एक नया ऑर्डर जो है वो दिया गया है और ये वही है कि जो लड़की भी इस्लामिक यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन करने या मास्टर्स के लिए एडमिशन लेगी तो उसको सर से दुपट्टा लेकर आना पड़ेगा। ये नया ऑर्डर आया है और इससे पहले नहीं था और इस तरह से हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता करके कुछ तालिबानी ज़हनियत जो है वो पहले भी बहुत थी। खैर मैंने तो हमेशा कहा कि 80% लोग हैं, लेकिन अब सामने आने शुरू हो गए हैं और ये चीज़ जो है ये बढ़ती चली जा रही है। हम यहाँ से एक वीडियो और देखते हैं। ये भी जी इस्लामिक यूनिवर्सिटी की ही क्लिप था और उसमें आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट्स जो हैं किस तरीके से एक दूसरे से लड़ रहे हैं और ये जो स्टूडेंट्स के ग्रुप्स बने हुए होते हैं उस तरह का है और वहाँ पे मारपीट चल रही है। तो ये हमारे जो कहना चाहिए एजुकेशनल फील्ड है वहाँ पे हाल ये है और उसके बाद हम कहते हैं कि जी हमने दुनिया का मुकाबला करना है, हमने आईटी एक्सपर्ट्स निकालने हैं, हमने भी सीईओज निकालने हैं और हमने भी जी फेसबुक और दूसरी गूगल्स और दूसरी कंपनीज में बड़ी बड़ी जगह अपने लोगों को पहुंचाना है। लेकिन हम पहुंचा कहाँ रहे हैं ये चीज भी साफ नजर आ रही है। आगे हम बढ़ते और हम आपको ये बता दें कि जी पाकिस्तान गवर्नमेंट ने जो है वो सेहत कार्ड के नाम पे एक आप सब जानते हैं कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक सेहत कार्ड जो है वो निकाला है इमरान खान साहब ने और इस सेहत कार्ड के लिए कहा गया है कि जी ये सेहत कार्ड इसी तरह है जैसे आप कोई डिश टीवी लगा लेते, उसमें फ्री के चैनल्स तो आ जाते हैं लेकिन जो चैनल आपको देखना होता है उस चैनल के लिए पैसे देने पड़ते हैं। ये सेहत कार्ड भी इसी तरह का है कि ये हॉस्पिटल्स में चलता तो है लेकिन जिस हॉस्पिटल में चलना चाहिए जहां जिन बीमारियों के लिए लोगों को जाना पड़ता है पेशेंट्स को, वहां ये नहीं चलता और पैसे देने पड़ते हैं। यहाँ तक कि ये कार्ड इमरान खान के हॉस्पिटल यानी शौकत खानम हॉस्पिटल के ऊपर भी ये कार्ड बेकार हो जाता है और वहां ये कार्ड नहीं माना जाता। तो बिल्कुल इस तरह की चीजें जो हैं वो इमरान खान साहब इंट्रोड्यूस करा रहे हैं और उन्होंने कराई हैं और उसके बाद कहते हैं कि जी आपने घबराना नहीं है। ये पिक्चर मैं आपको दिखाऊं जी, ये तालिबान की है यानी अफगानिस्तान की पिक्चर है और तालिबान ने जो है वो तकरीबन 3000 लीटर जो है वो अल्कोहल जो है वो फेंक दी है समंदर में, दरिया में, कहाँ फेंक दी पता नहीं। लेकिन हाँ ये जरूर है कि ये सब कुछ यानी काबुल कैनाल जो है उसमें उन्होंने ये सब कुछ फेंक दिया है। लेकिन आप देख सकते हैं कि अब वहां पे मछलियां भी जो है वो झूम रही होंगी और जाहिर सारे पानी में उन्होंने ये अल्कोहल जो है वो फेंक दिया और गिरा दी है वहां पे। तो जाहिर है कि जो वहां पर जो जाहिर पानी के अंदर मछलियां भी होंगी, मगरमच्छ भी होंगे और पता नहीं क्या कुछ होगा, वो सब पार्टी कर रहे होंगे, वो सब नाच रहे होंगे, कूद रहे होंगे। लेकिन खैर वो तो आपने कल मैंने आपको दिखाया ही था कि अदनान सिद्दीकी साहब जो हमारे ड्रामा आर्टिस्ट हैं वो किस किस्म की हरकतें कर रहे थे। खैर अब ये पिक्चर जो है इस पे लिखा हुआ है जी इमरान खान साहब के लिए कि जी ये सिस्टम ठीक करने आए थे लेकिन इन्होंने पाकिस्तान की विंडो ही उड़ा दी। मतलब जब हम लैपटॉप की बात करते हैं और लैपटॉप का सिस्टम आप जानते हैं कि वो बनाने के लिए लोग आते हैं तो अक्सर विंडो ही उड़ा देते। तो खान साहब ने भी कुछ इसी किस्म का काम किया है। साथ साथ जी इमरान खान साहब का कहना है कि हमारे पास जो है वो कुव्वत नौजवानों की कुव्वत भी है, हमारे पास हुनरमंद लोग भी मौजूद हैं, लेकिन खान साहब हमारे पास जॉब्स नहीं है। तो हम उन लोगों को जॉब्स कहाँ दे रहे हैं, हमने लोगों को घर बिठा दिया है और आपकी गवर्नमेंट आने के बाद तो बिल्कुल ही लोगों का बेड़ा गर्क हो गया है। साथ साथ इमरान खान साहब का ये भी कहना है कि जी सब्जियां बेचने से मुल्क नहीं चला करते। अच्छा जी, तो खान साहब आपने तो कहा था कि मुर्गियां पालो, कट्टे पालो, बकरियां पालो, अंडे बेचो, उससे क्या मुल्क चल रहा था? आपका ख्याल है कि उससे जो बातें आपने उस वक्त की थी क्या उससे आपको मुल्क चलता हुआ, दौड़ता हुआ, भागता हुआ नजर आ रहा था? लेकिन खैर खान साहब से क्या कहें जी, जब कोई बात पूछो तो खान साहब छुप जाते हैं इस तरह से। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको एक वीडियो और दिखाते हैं। ये मोहम्मद की दुआओं से ये तारों की ड्यूटी लगी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अब कोई जिन वहां नहीं जा सके। अगर कोई जाता भी है चाहे वो पाकिस्तान का जिन हो या अमेरिका का हो, कोई भी नहीं जा सकता। अगर अमेरिका गया है
चांद पर तो गया है, चांद तो बिल्कुल नीचे, जैसे ये पंखा छत से नीचे है, चांद नीचे है। लेकिन जिस दिन अमेरिका पहले आसमान को चीर करके दूसरे पे पहुंचा, दूसरे को चीर करके तीसरे पे पहुंचा, तीसरे को चीर करके चौथे पे, और सातवें आसमानों को चीर करके सातवें पे पहुंचे, सातवें के ऊपर अर्श है, अर्श पे पहुंचे, और वहां से फिर ये कि जन्नत में अमेरिका पहुंचे, तो फिर उस दिन इस मुल्ला को बता देना, पतलून उसका फटेगा लेकिन आसमान तक पहुंचेगा भी नहीं। चांद तक अगर कोई गया तो हमारे किसी मौलवी ने 1500 साल हमें गुजर गए हमारे मौलवियों को, लेकिन हमने अल्लाह के फजल से इसका इनकार भी नहीं किया है चांद पे जाना। अमेरिका चांद पे तो अब गया, वो मौसमियात के हालात आपको अभी बताते हैं, लेकिन अल्लाह की कसम आज से 1500 साल पहले हमारे पास ये हालात मौलवियों की थी। मौलवी को फटकार होगी खुदा की कि मौलवी साहब ने भी अपने उस साइंस को छोड़ा। हमारी साइंस और फलसफे की किताबें इन खबीसों ने, अंग्रेजों ने चोरी करके उलमा को मुसलमानों की बेइत्तिफाकी और अदम इत्तिफाक की बुनियाद पर ये सारा साइंस इन्होंने अंदलुस की, ये सब कुछ हमसे चोरी की। गोरे ने, गोरे के बाप जानता है साइंस को, ये सब कुछ हमारा था, ये सारा ही हमारा था। खैर कभी अगर मौका मिला तो मुसलमान साइंसदानों के बारे में आपको बता दूंगा कि क्या क्या उनके कमालात थे। आपके इसी सिंध के अंदर एक मौलवी था, उसने अपना सूरज भी बनाया था और चांद भी बनाया था, और रात को जिस वक्त सूरज गुरूब हो जाता था तो वो बटन लगाता था तो उसके सूरज जो है ना तुलू होता था, पूरे सिंध में रोशनी होती थी। आप कहेंगे पता नहीं मौलवी साहब कौन सी चैनल से गुफ्तगू करता है। जी, ये थे मुल्ला और साइंस, और आप देख ही रहे हैं कि वो लोग बता रहे हैं कि जी इनके घर के पास कोई मुल्ला रहते थे और उन्होंने अपना सूरज और अपना चांद भी बनाया था। यानी जाहिर सी बात है, ये सूरज दिन भर खामा ही रहता है, हमें तो रात को जरूरत होती है जब अंधेरा होता है, तो उन्होंने अपना जो सूरज बनाया था जी वो रात को निकलता था और रोशनी हो जाती होगी जाहिर है। लेकिन खैर अब इनकी क्या बात है और क्या बात हम करें। खैर हम यहाँ से चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और आप सबके लिए मेरी दुआ है कि ये नया साल 2022 आपके लिए बहुत अच्छा हो, आप लोग हंसें, मुस्कुराएं और एक दूसरे का बहुत ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। और हाँ, जाते जाते एक चीज और, जिनके भी पेरेंट्स हैं घर में हैं, पेरेंट्स वैसे तो पेरेंट्स घर में ही होने चाहिए, लेकिन ये कि जिनके पेरेंट्स हैं घर में मौजूद हैं और उनका बहुत ख्याल रखिए, उनकी बात सुनिए और जितना ज़्यादा हो सके अपने पेरेंट्स के साथ वक्त गुजारिए, इसलिए कि वो हमेशा आपके साथ नहीं रहेंगे और फिर आपको उनकी कमी महसूस होगी, जैसे मुझे महसूस होती है। मेरे पेरेंट्स मेरे साथ नहीं है, लेकिन जब तक मेरे पेरेंट्स थे मैंने उनके साथ बहुत टाइम गुजारा, उनकी बात भी सुनी, और शायद अभी भी मैं उनकी बहुत सारी बातें ऐसी हैं जिनको मैं फॉलो करती हूँ। और इसी वजह से बहुत सी जगहों से, जैसे कहना चाहिए जहाँ से उम्मीद भी नहीं होती वहाँ से भी आपको सक्सेस मिलती है। तो बिल्कुल आप अपने पेरेंट्स की बहुत इज्जत कीजिए, उनका ख्याल कीजिए, उनके साथ टाइम गुजारिए और उनकी बात सुनिए और उनके साथ टीवी देखिए, न्यूज़पेपर पढ़िए, बातें कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और यही ब्लेसिंग्स हैं जो आपके पास हमेशा रहेंगी, चाहे पेरेंट्स हो या ना हो, वो आपके साथ होते हैं और उनकी ब्लेसिंग्स भी आपके साथ होती हैं। तो आज मैं बस यही एक आपसे मैसेज क्या रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि जिसके भी पेरेंट्स हैं मौजूद, और प्लीज़ अपने पेरेंट्स को अपने साथ ही रखिए और उनका बहुत ख्याल कीजिए। थैंक यू सो मच।